चंद रोज कबल एक साहब से बात हो रही थी। वो गिला कर रहे थे कि देखें, 2 बच्चों का बाप हूँ, 35 साल उम्र हो चुकी, लेकिन अब भी वालिद कभी कभार दोस्तों के सामने सख्ती कर जाते हैं। मैंने उसे कहा, खुशकिस्मत हो कि बाप का साया तुम्हारे सर पर है। कोई डांटने वाला है, कोई समझाने वाला है। मेरे वालिद तो जब मैं 15-16 साल का था तो अल्लाह को प्यारे हो गए। अल्लाह ताला उनको जन्नतुल फिरदौस में जगह अता फरमाए, आमीन। उस वक्त उनकी उम्र 49 बरस थी और मैं अब 50 साल का हूँ। इस तमाम अरसे में दूसरों के वालिद को देखता तो शिद्दत से एक कमी महसूस होती और दिल में ख्वाहिश पैदा होती कि काश मेरे वालिद भी जिंदा होते। काश मुझे अल्लाह ने उनकी खिदमत का मौका दिया होता। काश मुझे भी मेरे वालिद कभी डांटते, समझाते, गुस्सा करते, ताकि मैं कभी उनको गिले लगाता, कभी प्यार करता, ताकि मैं उनको कभी गले लगाता, कभी प्यार करता और कभी मुआफ़ी मांगता। मैंने गिला करने वाले साहब से कहा कि वालिद की डांट पर बुरा मनाने की बजाय उस नेमत की कदर करो जो तुम्हारे पास है, लेकिन मेरे पास नहीं। मैंने उसे समझाया कि वालिदैन की डांट टपट को अपने लिए अल्लाह की रहमत जानो। वालिद तो बचपन में ही अल्लाह को प्यारे हो गए, लेकिन मैं खुशकिस्मत रहा कि मैंने अपनी माँ को मैंने अपनी माँ को 20 माह तक देखा, उनके साथ रहा, उनकी डांट टपट खाता रहा, कभी अकेले में तो कभी दूसरों के सामने, लेकिन इस सब को खूब एंजॉय करता रहा। प्यार भरी डांट के साथ माँ से जो मोहब्बत मिली उसे मैं कभी भुला नहीं सकता, बल्कि जब ख्याल आता तो आंसू टपक पड़ते हैं। सोचता हूँ कि मैं कितना खुशकिस्मत हूँ कि कुछ खास न करके भी मेरी माँ मुझसे खुश थीं। मेरी वालिदा तहज्जुद गुजार थीं। मैं जब सो रहा होता तो वो रातों को उठ कर अपने बच्चों के लिए दुआएं करती। मेरा रोज़ाना का मामूल था कि मैं फजर की नमाज पढ़ कर सो जाता। सुबह उठकर मैं अपनी माँ के कमरे में चला जाता। उनके बिस्तर के सामने नीचे ज़मीन पर बिछी कालीन पर बैठता। वहीं मैंने नाश्ता करना, वहीं अखबार पढ़ना। माँ मेरे सामने होती और उस दौरान उनके साथ भी बातचीत जारी रहती। अगर कभी बहस करने लगता या उनकी किसी बात से इख्तलाफ करता तो फौरी डांट पड़ती। अगर समझूं कि माँ नाराज हो गईं तो फौरन उठता, इन्हें गले लगाता, छेड़ता और जब वो हंस पड़ती तो दिल को सुकून मिलता। वैसे तो मैं एक गुनहगार आदमी हूँ, गलतियों कोताहियों से ज़िंदगी भरी पड़ी है, लेकिन मैं अपने आप को इस लिहाज से खुशकिस्मत समझता हूँ कि मेरे रब ने मुझे इतनी तौफीक दी कि अपनी माँ को खुश रखूँ। जो कुछ माँ बाप अपनी औलाद के लिए करते हैं उसका तो कोई बदला दे नहीं सकता, लेकिन मुझे इस बात का इत्मीनान है कि मेरी माँ मुझसे, मेरे बहन भाइयों से आखिरी लम्हे तक खुश रहीं। उन्हें इस बात का एहसास था कि पूरे ख़ानदान के लिए सबसे अहम वही यानी हमारी माँ है। उनके पास बैठकर सब खुश होते। उनका दिल ना भी चाह रहा होता तो इन्हें बाहर ले जाते, खाना खाते, वरना एक बात तो तय थी कि शाम को सब ने अम्मी के साथ ज़रूर बैठना है। मैं तो इसलिए दूसरों के मुकाबले में खुश नसीब था कि मुझे मेरी माँ के साथ रहने का मौका मिला। मैं दफ्तर के लिए जाता तो माँ से मिल कर जाता और वापसी पर सबसे पहले इन्हीं को सलाम करता। कभी देर सवेर हो जाए तो कभी किसी का फ़ोन आता और पैगाम हमेशा एक ही, अम्मी पूछ रही हैं
پتہ کرو کہاں رہ گیا میرا بیٹا۔ میرے بچوں سے کہتی کہ جب تمہارا باپ گھر سے نکلے تو دعا کر کے رخصت کیا کرو، خود تو دعائیں دے دے کر نہیں تھکتی تھی۔ ایسی بے لوث محبت کہ اس کا اظہار الفاظ میں بیان نہیں ہو سکتا۔ میں ایک باپ ہوں اور باپ کی اپنی اولاد سے محبت کا اندازہ ہے، لیکن ماں کی تو بات ہی کچھ اور ہے۔ مجھے ایک انمول خوشی جو میری زندگی کا سرمایہ ہے میری والدہ کے آخری دنوں میں ملی۔ ہمیں معلوم تھا کہ انہیں کینسر ہے۔ جب پتہ چلا تو چند ہی ہفتوں میں ہم سے جدا ہو گئیں، لیکن اپنی زندگی کے آخری سال میں انہوں نے مجھے بلا کر چھوٹے بچوں کی طرح دن میں کئی بار چومنا شروع کر دیا۔ میں انہیں کہتا کہ امی اپنے دوسرے بچوں کو بھی اسی طرح پیار کیا کریں، لیکن وہ کہتی نہیں، صرف تمہیں پیار کروں گی۔ نہ جانے ایسا کیوں تھا، مجھے اس کی خبر نہیں۔ ہو سکتا ہے اس لیے کہ میں بہن بھائیوں میں سے سب سے چھوٹا تھا اور میں ماں سے سب سے زیادہ بے تکلفی تھی۔ وجہ جو بھی تھی، مجھ جیسے گناہگار کے لیے یہ زندگی کا بہت بڑا اعزاز ہے۔ ماں اور باپ کا کوئی ساقی نہیں۔ جو محبت اور جو قربانی وہ اپنی اولاد کے لیے دیتے ہیں اس کا کوئی مقابلہ نہیں، اس کا کوئی بدل نہیں ہو سکتا۔ میں جو یہاں بتا رہا ہوں، ہو سکتا ہے وہ سننے والے اکثر سوچ رہے ہوں گے کہ ان کی اپنی کہانی ہے، کیونکہ والدین کی محبت تو ایک جیسی ہوتی ہے۔ جس نے ماں باپ کو راضی کیا اس نے اپنے رب کو راضی کیا، جس نے اپنے والدین کو ستایا اس نے اپنی آخرت خراب کی۔ ماں باپ جب بوڑھے ہوں، جب ان کو اپنی اولاد کی ضرورت ہو، ہم اگر ان سے اپنی محبت کے اظہار کے لیے سال میں صرف ایک دن مختص کریں تو یہ کتنی بڑی زیادتی کی بات ہے۔ اب مجھے کوئی یہ کہے کہ مغرب کی طرز پر میں سال بھر میں ایک دن مدرس ڈے اور ایک دن فادرز ڈے مناؤں تو پھر یہ تو اسرار گھاٹے کا سودا ہے۔ جن کے ماں باپ زندہ ہیں انہیں چاہیے کہ اپنے والدین کی خدمت اور ان کی خوشی کے لیے کوئی لمحہ ضائع نہ کریں۔ میری طرح جن کے والدین اللہ کو پیارے ہو گئے انہیں چاہیے کہ وہ دن میں 5 وقت نماز پڑھ کر ان کے لیے دعائے مغفرت کریں۔ ماں کے لیے سال میں ایک دن، باپ کے لیے سال میں ایک دن، یعنی جنت کمانے کے لیے سال بھر میں صرف 2 دن، ایسے رواج مغرب کو ہی مبارک ہوں۔ دوستوں، امید کرتا ہوں کہ آپ کو میری یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو میری یہ ویڈیو اچھی لگی ہے تو میرے اس چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں اور بیل آئیکن کو پریس کریں تاکہ آپ کو میری ملتی رہیں تمام چینل اپڈیٹس، اور کمنٹ کر کے بتائیں کہ آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی۔ اسی کے ساتھ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔